an event held in UK last night in which Myra Khan was invited. इस event का जो main cause था that was for Palestine charity and उस cause के लिए Myra Khan को invite किया गया to collect charity. अच्छा देखिए ऐसे events जो होते हैं ना वो बहुत ही सोबर अंदाज में होने चाहिए असूलन, क्योंकि पैलेस्टाइन की बात हो रही है, एक बहुत ही उसमें क्या क्या कुछ हो चुका है हम सब जानते हैं, ठीक है। लेकिन जो क्लिप्स वायरल हुए हैं मायरा खान साहिबा के, वो कहीं से भी आपको ये चैरिटी इवेंट नहीं लग रहा। इट्स ऑल अबाउट मायरा द दीवाज इवेंट। आप देख रहे हो, देखिए मैं गलत नहीं कह रहा, मुझे गलत मत समझें, लेकिन मैं सच्ची बात कर रहा हूँ। उसमें मायरा झूम भी रही है कुछ कुछ क्लिप्स में, उसमें मायरा के ऊपर पोइम्स भी पढ़ी जा रही हैं, उसमें मायरा की तारीफें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, ठीक है, शी डिजर्व्स, शी इज़ सुपरस्टार ऑफ पाकिस्तान। लेकिन ऐसे इवेंट्स का ये मुतकाज़ी नहीं होता जिस तरह किया जा रहा है, और हु हा और शोर गुलगपाड़ा और सब लोग हु खीखे हंस रहे हैं, ऐसे नहीं होते भाई चैरिटी इवेंट्स। आई एम सॉरी टू से, आप लोगों को बुरा लगे या अच्छा लगे, लेकिन बात सच करूंगा मैं, ये कहीं से भी पैलेस्टाइन का चैरिटी इवेंट नहीं लग रहा था। और ऑडियंस वाज आल्सो टॉकिंग अबाउट मायरा खान ड्रामाज, उनके इंटरव्यूज़। आप एक सवाल कर रहे हैं जी, आप अगर ऑप्शंस दी जाए तो आप किसके साथ अगली फिल्म करोगी, सज्जल, हान्या या इकरा अजीज़? तो वो कहती है मेरी किसी से दोस्ती नहीं है, आई एम जस्ट फ्रेंडली विद देम, आई एम नॉट फ्रेंड्स विद देम। तो ठीक है, मैं सज्जल से कर लेती हूँ, मैं उसको अभी कॉल करती हूँ कि आओ हम फिल्म करते हैं। सारी बातें गलौर की हो रही हैं, ड्रामों की हो रही हैं, मायरा खान की तारीफें हो रही हैं बस, जो होती हैं उनके इवेंट्स में। लेकिन मुझे तो कोई चैरिटी का एक भी क्लिप नजर नहीं आया। अगर बात हुई भी है चैरिटी की बिलफर्ज, तो बहुत कम हुई है, क्योंकि जो एक फील है पूरी आपकी जो इवेंट की, दैट इज़ नॉट अबाउट अ चैरिटी फील, इट्स ऑल अबाउट ग्लॉर, ग्लैम, शोशा, हु हा। लोग हंसी जा रहे हैं। हंसने की ज़रूरत है क्या है? जिस कॉज के लिए आप लोग इवेंट कर रहे हैं ना, उसमें हंसना बनता नहीं था इस तरह से। इवेंट में बहुत सोबर होकर आना चाहिए था आप लोगों को, और उसमें तो ये म्यूज़िक भी नहीं होना चाहिए था, क्योंकि जिस इवेंट के लिए ये इवेंट करवाया गया, जिस कॉज के लिए। तो मेरी छोटी सी गुजारिश है कि जब आप इस तरह के इवेंट्स करते हैं तो थोड़ा सा मेमोरेंडम रखा करें, ख्याल रखा करें कि ऐसे इवेंट्स जो हैं वो किस चीज़ के मुतकाज़ी हैं, उसमें किस तरह की फील आनी चाहिए। इट्स वॉज ऑल अबाउट मायराज प्रेज एंड ऑल, यू नो ना। कितने जावा थे मंजिया, कितने डावा। मुझे आप लोग बताएं, डिड यू गेट एनी रील जिसमें आपको कोई पैलेस्टाइन की कोई अच्छी सी बात मिली हो? आई डोंट थिंक सो। एक पेंटिंग देखी थी मैंने बड़ी मायरा की, उस पर पैलेस्टाइन का फ्लैग बना हुआ था, दैट्स इट। सो आई एम नॉट हैप्पी विद दिस टाइप ऑफ थिंग्स हैपनिंग, जिसमें चैरिटी कॉज की बात नहीं हो रही, लेकिन हु हा बहुत हो रहा है। क्या कहते हैं आप लोग? अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। जैसे कि आपने इजाज़ वारिस का जो भी पॉइंट ऑफ व्यू था वो सुन लिया, यहाँ पे मैंने रेफरेंस के लिए लगा दिया, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो सिर्फ ये समझते हैं कि शायद हम रिएक्शन दे रहे हैं तो कोई गुनाह कर रहे हैं, जबकि ये रिएक्शन हर किसी पे होता है, हर किसी के ऊपर बात होती है। और स्पेशली ये जो बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स हैं, सेलिब्रिटीज़ हैं, इनके ऊपर भी जो है रिएक्शन दिया जाता है। अब ये मायरा को देख लें, आप इसकी ये तस्वीर चेक करें और इसका हुलिया चेक करें। और ये गई किस काम के लिए थी? गज़ा के लिए। गज़ा के लिए वहाँ पे फ़ंड रेजिंग हो रही थी, जैसे कि मेंशन भी है, जगह जगह कैप्शंस में लिखा भी हुआ है। और ये खातून ये देखेंगे डांस करती हुई हॉल में आ रही हैं फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए फ़ंड रेजिंग के लिए। आफरीन है इन लोगों पर, और आफरीन है इनको पसंद करने वालों पे। अब यहाँ पर ये आप पलवशा जी की भी ज़रा बातें सुने, और उसके बाद में यहाँ पर इनकी ही जो बहुत चाहने वाली हैं, जो कहती हैं कि हर जगह पलवशा का नाम आ जाता है और पलवशा को लगाना बड़ा ज़रूरी हो गया है। वालेकुम अस्सलाम। ਤੁਸੀਂ ਐਡੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਪਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਵਾਲ ਹੀ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ। अरे वाह, इतनी पंजाबी समझ में आती है। ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਪੱਕੇ ਪੱਕੇ ਫੈਨ ਆਏ ਨੇ। हाय हाय। मेरी बहुत सारी इंडियन फ्रेंड्स हैं जी, और वो कहती है कि ਤੁਹਾਡੇ पाकिस्तान की कुड़ियां बहुत ही सोहनी हैं। वो एक माहिरा खान कितनी प्यारी है। यहाँ आने से पहले मैं उनको मिलने गई और मैंने उनको बताया कि मैं आपको मिलने आ रही हूँ। उनको ले आती हैं आप? हाँ जी, उनका दिल तो बड़ा था, लेकिन बस फिर अभी गवाच गए थे। तो आप बहुत माशाल्लाह प्यारी हैं, और जब भी यहाँ पे आती हैं हमें लगता है हमारा बहुत अपना कोई पाकिस्तान से हमें मिलने आया है। और ये एक बहुत बड़ी बात है, अपना घर अपना बच्चा छोड़ के अपने उन प्यारे लोगों को मिलने आया जो आपको स्क्रीन के उस पास है। बहुत शुक्रिया। आप लोग जब इस तरह की बात मुझे कहते हैं तो मेरा दिल बहुत बड़ा हो जाता है, रियली। फिर यू नो सब कुछ ठीक लगता है, आपको लगता है कि हाँ ये मैंने सही किया, एवरीथिंग इज वर्थ इट। फंड रेजिंग हो रही है उन लोगों के नाम पर जिनके लिए पूरी दुनिया रो रही है, जिनके लिए हर आंख अश्कबार होती है। वहाँ पे बच्चों का, औरतों का जो हाल हो रहा है वो सारी दुनिया के सामने है। और यहाँ पर मायरा को क्या बताया जा रहा है, किस बात पे एडमायर किया जा रहा है कि मायरा जी तुसी जड़े एडे पसंदीदा हो कि साडे इंडियन दोस्त भी तुहानू पसंद करते हैं। और इतनी तारीफ कि आप अपने बच्चे को छोड़ के आ गई हैं, आप लंदन में आई हैं, हमसे मिलने आई हैं। यहाँ पर एक मैच्योर औरत का स्टैंस ये होना चाहिए था। चलें, आप कुछ और नहीं कर सकती थी, आप एटलीस्ट यहाँ पर ये कह सकती थी कि हम सबको जो है गज़ा के लिए बात करनी चाहिए। आप फ़लस्तीन के लिए कर रही हैं, बहुत अच्छा कर रही हैं, लेकिन नहीं,
انہوں نے اپنے انڈین دوستوں کا پیغام پہنچایا، ماہرہ خان کی تعریفیں کی، حالانکہ ماہرہ خان کیا وہاں مفت میں گئی ہے؟ ماہرہ خان وہاں پر کیا کرنے کے لیے گئی ہے؟ یہ وہ بندی جو ننگ دڑنگ پھر رہی ہوتی ہے، آئے دن اس کی جس طرح کی ویڈیوز تصویریں آ رہی ہوتی ہیں، شرم سے ایک عام عورت کا بھی جو ہے نا وہ سر جھک جائے، مسلمان تو بڑی دور کی بات رہ گیا۔ اور ابھی بھی آپ یہ دیکھیں گے جو فنڈ ریزنگ کے لیے گئی ہے، بے شک اس نے یہ دکھاوے کے لیے شلوار قمیض پہن لی، لیکن کیا یہ ڈریس جو ہے اس چیز کو جسٹیفائی کر رہا ہے؟ بات کس کی ہو رہی ہے؟ فلسطین کے مسلمانوں کی۔ فنڈ ریزنگ کس کے لیے ہو رہی ہے؟ مسلمانوں کے لیے۔ اور یہ پہلے دن جو اس نے کیا سو کیا، اگلے دن شاید اس پر اتنی تنقید ہو چکی تھی کہ محترمہ کو یاد آ گیا کہ نہیں میں اب دوپٹہ بھی لے کے چلی جاؤں، چلے اچھی بات ہے۔ لیکن آپ خود سوچیں، کیا یہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں عورتیں؟ کیا پاکستانی عورت ایسی ہوتی ہے؟ جو یہ ایکٹریسز آج کل ننگ دڑنگ ہو کے پوری دنیا کو دکھا رہی ہیں، کیا پاکستانی عورت ایسی ہے؟ پھر فلسطین کی جو ہے وہ فنڈ ریزنگ کے لیے ان عورتوں کو بلایا جا رہا ہے۔ یہ وہ عورتیں ہیں جن کے پاس پیٹ بھر کے کھانا بھی ہے، جن کے پاس گھر بھی ہے، جن کے پاس کپڑے بھی ہیں، لیکن ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر کوئی اس طرح کی چیز ہے، آزمائش ہے کہ ایک مسلمان ہوتے ہوئے بھی یہ لوگ جو ہیں یہ اپنا تن نہیں ڈھانپ پاتی، جو ان کے حالات ہیں۔ اب اس سے جو ہے کس نے شک کیا؟ یہ بہت فیوریٹ ہے، یہ تو ایون شاہ رخ خان کی بھی فیوریٹ ہے، لیکن کیا یہاں پر پلوشا جی کو یہ باتیں کرنی چاہیے تھی؟ یہ تو سب کو پتہ ہے کہ پلوشا جی جو ہے سیلیبریٹی سے ملنا، ان کے ساتھ بات چیت کرنا بہت پسند کرتی ہے، لیکن ابھی آپ جا کے دیکھیں مختلف پلیٹ فارمز پہ جس طرح سے ماہرہ خان کے اوپر بیک لیش ہو رہا ہے، ماہرہ خان پہ تنقید ہو رہی ہے، کیا اس کے بعد پلوشا جی اس چیز کے لیے جواب دہ نہیں ہے؟ جو لوگ کہتے ہیں جی پلوشا جی پر بات کرتے ہیں، اب اگر آپ کے اندر تھوڑی سی بھی غذا کے لیے کوئی تکلیف ہے، کوئی پین ہے، کچھ ہے، ضرور بتائیے گا۔ ان عورتوں کا یہ جو فوٹو سیشن ہے، ان عورتوں کی یہ اس طرح ملنا جلنا، یہ پہناوا، یہ دکھاوا، کیا یہ جسٹیفائی کرتا ہے ان تمام مظالم کی، ان تمام جو ان کے لیے بات کی جاتی ہے، ان کے لیے آنسو بہائے جاتے ہیں، جو اس ٹائم پر صحیح کر کے ظلم کا شکار ہو رہے ہیں؟ کیا فنڈ ریزنگ ایسے ہوتی ہیں؟ اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مسلمان جو ہیں ان کے لیے جو فنڈ ریزنگ کرنی ہوتی ہے، ان پہ ان ننگ دڑنگ عورتوں کو، ان فلم سٹارز کو، اداکاروں کو بلا کے کیا دکھایا جاتا ہے؟ جس کو دیکھو وہ ایک سے بڑھ کر ایک جو ہے نا وہ اپنے مظاہرے کرتی آتی ہے۔ ماہرہ پہ تو بے حد جو ہے تنقید ہو رہی ہے، اس کا یہ ڈانس، اس کا یہ فوٹو سیشن، اس طرح سے اس کا ہنستے مسکراتے یہ سب کچھ کرنا، کیا ہے یہ؟ صرف پیچھے جو ہے وہ ایک اسپائس ولیج کی طرف سے فنڈ ریزنگ کا لگا دینا، کیا یہ جسٹیفائڈ ہے؟ جو چیز یہاں پہ دکھائی جا رہی ہے کیا یہ اس کے ساتھ کہیں پر بھی میچ کرتی ہے؟ اور یہاں پر ایک میچور عورت ہوتے ہوئے، ایک پاکستانی عورت ہوتے ہوئے، پلوشا کو غزہ کی بات کرنی چاہیے تھی، فلسطین کی بات کرنی چاہیے تھی، ان کے لیے حق میں ان کے بولنے کی کرنی چاہیے تھی، یا پھر ماہرہ خان کی تعریفیں کرنی چاہیے تھی کہ وہ اپنا بچہ چھوڑ کے آ جاتی؟ وہ پہلے کون سا بچہ گود میں لے کر بیٹھی ہوئی ہے، یا اس کا بچہ اتنا چھوٹا ہے جس کو اس کے لیے چھوڑنا مشکل ہو جاتا ہے، وہ کہاں کہاں کے لیے نہیں پھرتی رہتی؟ پھر اتنی اس کی مدح سرائی کرنی، اس کی تعریفیں کرنی، کیا یہ صحیح ہے؟ یہ تنقید برائے تنقید نہیں ہے۔ یہاں پر آپ کے پاس اگر کوئی دلیل ہے تو آپ اس چیز کو ضرور جسٹیفائی کریں، باقی اللہ تعالیٰ ہی اس قوم کے حال پہ رحم کرے۔ ہم لوگ جو ہے ہر کالے کو سفید کرنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ یہ ناچ گانے اور ان ساری چیزوں کی کمائی سے لوگوں کی مدد کرنا مطلوب ہوتا تو پھر اسلام میں اس چیز کے بارے میں بھی کوئی حکم ہوتا؟ یہ کہاں پر ہو گیا کہ جو ایک طرف آپ جو ہے وہ بے حیائی کریں، ایک طرف آپ جو ہے گمراہی کی طرف لوگوں کو راغب کریں، ایک طرف آپ ایک عورت کو ننگا کر کے سامنے دکھا رہے ہیں، ایک عورت ڈانس کرتی ہوئی آ رہی ہے، اور اس سے جو آپ فنڈ ریز کریں وہ جا کے آپ مسلمانوں کی جو ہے فلاح کے لیے لگا رہے ہیں؟ کیا اس چیز کا کہیں پر بھی اسلام میں کانسیپٹ ملتا ہے؟ میرا خیال ہے ایسی کوئی چیز نہیں ہے، اگر ہے تو ضرور بتائیے گا، کیونکہ ہمیشہ ہر چیز ہم اسلام کے مطابق ہی جو ہے وہ اس کو ڈھونڈتے ہیں، اور ہمیں اسی کو فالو کرنا چاہیے۔ بینگ مسلم ہمارے لیے اگر مگر اف بٹ یہ وہ چیزیں نہیں ہوتی۔ پھر بھی اگر کسی کو لگتا ہے کہ یہ جس تنقید ہے کوئی پرسنل ہو کے کر رہا ہے تو سو بسم اللہ، میرے لیے وہ بالکل میٹر نہیں کرتے، بیکاز میں نے اپنے رب کو جا کے جواب دینا ہے۔ اور یہاں پر سٹارٹ میں بھی دکھا دیا کس طرح سے ان پہ تنقید ہو رہی ہے، ٹک ٹاک دیکھ لیں اس پر کس طرح تنقید ہو رہی ہے۔ یہاں سے کیا حاصل ہوا؟ یہ عورتیں جو دوپٹے سروں سے اتار کے وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں، جو یہ تعریفیں کر رہی ہیں، ایک عورت جو ڈانس کرتی ہوئی سامنے اتنے مردوں میں آ رہی ہے، مردوں سے گلے مل رہی ہے،
کیا یہ فلسطین کی عورتوں کی عزتوں کی بات کر سکتی ہیں؟ ان کی قربانیوں کی، ان کے بچے، ان کے بھائی، ان کے شوہر، ان کے باپ جس طرح ان کے ہاتھوں سے نکل کر جا رہے ہیں، کیا اس کو یہ جسٹیفائی کر سکتی ہیں؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ضرور بتائیے گا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتیوں میں سے اٹھائیں، اس دجالی فتنے سے ہمیں ہماری اولاد کو محفوظ رکھیں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔